बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, इस वक्त की सबसे बड़ी और सबसे बड़ी खबर ब्रेकिंग न्यूज़ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब आखिरकार हुकूमत की तरमीम के लिए मान गए हैं। जी हाँ नादरीन, मौलाना फजलुर रहमान साहब की बिलावल भुट्टो के साथ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और रात कराची के अंदर उन्होंने जो गुफ्तगू की और उसमें उन्होंने जो कुछ कहा, उससे लगता ये कि बिलावल भुट्टो की जो आइनी तरमीम का मुसवदा था मौलाना फजलुर रहमान थे उससे इत्फाक कर लिया। पूरी तफसील आपके सामने रखता हूँ। और फिर उसके बाद इमरान खान और पीटीआई से मौलाना फजलुर रहमान ने धोखा किया है या पीटीआई के अपने लोगों ने इमरान खान से धोखा किया है। इस हवाले से बैरिस्टर गौहर के किरदार शिबली फराज और बहुत से लोगों के किरदार के ऊपर लोग बातें कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले जो खबर आपके सामने रखनी है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से है। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कराची में, आपको पता ही है कि इससे पहले उन्होंने एक जलसे से खिताब किया था जिसमें उन्होंने बड़ी सख्त बातें की थी कि मुझे कहा गया कि मैं साइन करूं, लेकिन जब मैंने पूछा कि मुसवदा नहीं है तो उसके बाद मैंने कहा कि किस पे मैं साइन करूं जब आपके पास कोई मुसवदा ही नहीं है। तो लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो बाकायदा तौर पर अब उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कहा कि मेरे और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो है एक मुसवदे पर जो है वो मुकम्मल तौर पे इत्फाक हो गया है। तो नाज़रीन, अब ये इत्फाक तो हो गया, लेकिन सवाल इसके अंदर से यही पड़ता है कि आखिर मौलाना फजलुर रहमान साहब कौन सी बातें पर इत्फाक किया है और कौन सी बातों पर उन्होंने इत्फाक नहीं किया। इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब से साफ़ियों ने सवाल भी किया कि मौलाना वो कौन सी बातें हैं जिन पर आप मान गए हैं, आप मुसवदा हमारे सामने रखें, हमें बताएं। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इसके ऊपर जवाब दिया कि ये दाढ़ी जो मैंने सफ़ेद की मैं धूप में सफ़ेद नहीं की, इसलिए जो आप मुझसे उगलवाना चाहते हैं वो मैं नहीं कहूँगा। यानी मौलाना फजलुर रहमान साहब ने वाज़ेह तौर पर इनकार कर दिया बताने से कि मैं किस बात से मुतफिक हूँ। इसके बाद उनसे सवाल किया गया मौलाना फजलुर रहमान साहब से कि पहले तो आप नहीं मान रहे थे, अब क्यों मान गए। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इसके ऊपर जवाब दिया कि पहले जो मुसवदा था वो हमारे मुसवदे से मुतसादिम था, वो हमारे मुसवदे से मिलता जुलता नहीं था, इसलिए हमने इनकार कर दिया। अब नाज़रीन, सवाल इसके अंदर फिर वही है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब अगर मान गए, जैसा कि उन्होंने ऐलान भी किया कि पीपल्स पार्टी और हमारे दरमियान इत्फाक हो गया है, तो एक तो मौलाना फजलुर रहमान साहब छुपा क्यों रहे। यानी पहले उनका खुद का इतराज़ था कि मुसवदा जो है वो है ही कोई नहीं, जैसे छुपाया जा रहा है, मुझसे वोट मांगे जा रहे हैं। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब खुद मुसवदा क्यों छुपा रहे हैं, क्यों नहीं बता रहे कि कौन सी बातों पर इत्फाक हुआ है। क्या वो काजी फैज साहब की एक्सटेंशन पर उन्होंने इत्फाक कर लिया, ये सवाल है। उनको जवाब देना चाहिए, पब्लिकली जवाब देना चाहिए था ना। वो छुपा क्यों रहे हैं। जब छुपा रहे हैं तो सावधान है, फिर कुछ तो उसमें ऐसी चीज़ है कि मौलाना फजलुर रहमान उसे छुपा रहे हैं, बता नहीं रहे। क्यों नहीं बता रहे, बताना चाहिए था उनको। और क्या उन्हें आईनी अदालत पर उन्होंने इत्फाक किया है या नहीं किया। हालांकि जो गफूर हैदरी साहब, उनका जो कल का बयान है उससे जो है वो बड़ी ही यानी अपोजिट बात है कि मौलाना गफूर हैदरी साहब ने बयान दिया था कि मैं ये जो हुकूमत है जाली हुकूमत है, KPK और बलोचिस्तान के अंदर इतना बड़ा जुल्म और सितम किया जा रहा है और मैं तो कायदे जमीयत से कहूँगा कि आप इनकी आइनी तरमीम के बजाय सड़कों का रास्ता इख्तियार करें, क्योंकि बलोचिस्तान और KPK हमारे हाथ से निकलता जा रहा है। ये कहा था मौलाना गफूर हैदरी साहब ने, और इधर मौलाना फजलुर रहमान साहब मान के बैठे हुए हैं। अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं, एक तो उन्होंने बात छुपाई क्यों, छुपाना नहीं चाहिए था, उन्हें वाज़ेह तौर पे बताना चाहिए था। फिर दूसरा, मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं कि जी मेरा पीपल्स पार्टी का इत्फाक हो गया है, अब मैं जी नून लीग से बात करूंगा और PTI से बात करूंगा। भाई नून लीग से क्या बात करनी, नून लीग तो पहले ही बेचारी मानी बनाई है, और PTI से भी क्या बात करनी है कि PTI अब आपके साथ आए या ना आए। अब आप, क्योंकि अगर मौलाना फजलुर रहमान इतने सीरियस होते PTI के मामले में कि उन्होंने PTI से बात करनी है तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करते, पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करते, उनके रहनुमाओं के सामने मुसवदा रखते। हालांकि उन्हें मीडिया के सामने भी रखना चाहिए था, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने रखते मुसवदा और उसके बाद जो है उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते। लेकिन जब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी तो इसका मतलब है कि वो मान गए हैं। और फिर मज़े की बात यह है कि पहले खबर चलाई गई थी कि इजलास जो है वो 18 अक्टूबर को होगा
اور اب خبر یہ سامنے آئی کہ 18 نہیں 17 اکتوبر کو ہوگا، یعنی آج جو ہے ایس سی او کانفرنس ختم ہو رہی ہے، آج ہی مہمان، ابھی کل مہمان واپس جا رہے ہوں گے، مکمل طور پر واپس بھی نہیں گئے ہوں گے، لیکن اب وہ آئینی ترمیم بھی ہو جائے گی۔ پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے تھے کہ جلدی کیا ہے جی 25 اکتوبر کے بعد کریں گے، اب مولانا فضل الرحمان 25 اکتوبر سے پہلے کر رہے ہیں۔ اور پھر پی ٹی آئی کے ساتھ بہت یعنی ایک قسم کا بلنڈر کیا گیا کہ پی ٹی آئی نے پہلے تو ایس سی او کے درمیان کال کی احتجاج کی کال دی تھی، اس کے اوپر پی ٹی آئی کے اوپر مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی درخواست کی، پی ٹی آئی کے اوپر پریشر بھی ڈالا گیا، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کمپرومائز بھی ہے۔ بیرسٹر گور کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے کہا تھا کہ محسن نقوی صاحب نے مجھے کمٹمنٹ دی ہے، لیکن بعد میں پھر ملاقات نہیں کروائی۔ پھر بیرسٹر گور نے اپنی طور پر ٹویٹ کیا کہ جی پیمز کے ڈاکٹر مل کے آئے ہیں تو جو عمران خان ہے وہ صحت یاب ہے۔ اب پیمز کے ڈاکٹر اور حکومت پر کون اعتبار کرتا ہے؟ اب سوشل میڈیا کے داخلے نے پاکستان کی جتنی پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں ان کو داخلے کوئی بھی بیرسٹر گوہر کی بات پر جو ہے وہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن اب یہ پی ٹی آئی کے لیے ایک یعنی پہلے ایس سی او کے ساتھ ہی ایک ٹریپ تیار کیا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو موقع ہی نہ دیا جائے احتجاج کا، اور آپ دیکھیں موقع اب ملا ہی نہیں ہے کہ آج ایس سی او کا جو کانفرنس ہے وہ ختم ہو رہی ہے اور کل ہی جو اجلاس بلا کے مولانا فضل الرحمان صاحب کو راضی کر لیا گیا ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب اس کے اوپر ووٹ ڈالیں گے۔ اب سوال یہ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے علاوہ اس وقت قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر کیا پوزیشن ہے؟ ناظرین، قومی اسمبلی کے اندر جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کو ملا کے حکومت کو 4 نشستوں کی کمی ہے، اور وہ 4 نشستیں وہ مینج کر لے گی پی ٹی آئی کی کوئی بھی اراکین۔ ریاض فتح صاحب کے حوالے سے تردید آ گئی، انہوں نے تردید کر دی ہے کہ میں ووٹ نہیں دوں گا۔ اب یہ اور اس کے علاوہ جو سینٹ ہے وہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب کی ووٹ ڈال کے 2 ووٹس کی کمی ہے، اور وہ اختر مینگر صاحب کی طرف دیکھا جا رہا ہے۔ اختر مینگر صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ بھی کیا ہے کہ ہمارے خاتون جو سینیٹر ہیں ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، اور یہ جو آئینی ترمیم ہے یہ فوجی اسٹیبلشمنٹ یعنی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اقتدار کو مضبوط کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں، ہم اس کو ووٹ نہیں دیں گے۔ تو ہمارے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے، بچوں کو ڈرایا جا رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں سوائے ہم اس کے کہ ہمارے دونوں سینیٹر جو ہے مستعفی ہو جائیں۔ یعنی اس وقت یعنی یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ترمیم کے لیے لوگوں کی ماؤں بہنوں کو اٹھایا جا رہا ہے، ڈرایا جا رہا ہے۔ اب یہ ساری صورتحال ہے کہ سینٹ کے اندر حکومت کو 2 سینیٹر کی کمی ہے، اور اس میں اختر مینگل صاحب کی طرف دیکھا جا رہا ہے، یا پھر پی ٹی آئی کی ڈاکٹر زرکا کے حوالے سے تو تردید آ رہی ہے، انہوں نے تردید کر دی ہے کہ میں تو بالکل ووٹ نہیں دینے جا رہی۔ تو اب یہ ساری صورتحال پیدا ہو چکی ہے، لیکن ابھی بھی $1 ملین کوشچن یہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب آخرکار اس مسودے کو کیوں چھپا رہے ہیں، پبلک کیوں نہیں کر رہے؟ اگر اتنی ہی وہ اپنے مسودے پر انہوں نے سب کو راضی کر لیا ہے تو انہیں چاہیے تھا اس کو پبلک کر دیتے۔ جب پبلک نہیں نہ کر رہے تو پھر اس کے اندر کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔